अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, आज हम तवानाई के बारे में पढ़ेंगे। प्यारे बच्चों, बोर्ड पर दिए हुए तस्वीरों का बगौर मुशाहिदा कीजिए। हम अपनी ज़रूरतें पूरी करने के लिए मुख्तलिफ काम करते हैं। इसके लिए हमें तवानाई की ज़रूरत होती है। क़दीम ज़माने में इंसानी क़ुव्वत और जानवरों का इस्तेमाल करके काम किए जाते थे। इंसान की ज़रूरतें जिस तरह बढ़ती गईं, इसी तरह तवानाई के वसाइल और ज़राए के इस्तेमाल में तब्दीली आती गई। इंसान ये तवानाई उमूमन कुदरत ही से हासिल करता है। ऊपर दिए हुए तस्वीर को गौर से अगर हम देखेंगे तो इसमें पेट्रोल, हवा, कुदरती गैस, सूरज की रोशनी वगैरह तवानाई के वसाइल का हम इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा तवानाई के दीगर वसाइल भी हम इस्तेमाल करते हैं। तवानाई के वसाइल के मुख्तलिफ तरह से तकसीम की जा सकती है। इनमें खुसूसन रिवायती तवानाई और गैर रिवायती तवानाई। चलिए अब हम देखेंगे चीज़ों पर मुनहसिर तवानाई के वसाइल कौन से हैं। लकड़ी। आग पर खाना पकाने के लिए देहातों में लकड़ी का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है। दूसरा है कोयला। क़दीम ज़माने में ज़मीनी हरकत की वजह से नबातात, जानवरों के बाक़ियात ज़मीन में दफन हो गई। इन पर दबाव और हरारत का असर होने से इनके अज्जा सड़ गल गए और सिर्फ कार्बनी अज्जा बाकी रह गए। इससे कोयला बना। कोयले का मियार देखकर इसका इस्तेमाल तय किया जाता है। सादा कोयला खाना पकाने या भटियार खानों में इस्तेमाल होता है, तो पत्थर का कोयला खुसूसन सनतों में इस्तेमाल किया जाता है। इस कोयले से हरारती बिजली तैयार की जाती है। मादनी तेल और कुदरती गैस। ज़मीनी हरकत से जिस तरह कोयला वजूद में आया, इसी तरह मादनी तेल और कुदरती गैस भी वजूद में आई। मादनी तेल सतह ज़मीन के नीचे या समंदर के नीचे मिलता है। अक्सर मादनी तेल के कुओं में कुदरती गैस के ज़खायर भी पाए जाते हैं। बायोगैस या हयाती गैस। जानवरों का फुजला और गैर मुस्तअमल हयाती चीज़ों, सब्जियां, पत्ते, छिलके वगैरह इस्तेमाल करके बायोगैस तैयार की जाती है। इस गैस का इस्तेमाल खाना पकाने, पानी गर्म करने और रोशनी हासिल करने के लिए होता है। चंद किसानों ने खुद के घरों के सहनों में बायोगैस मंसूबे तामीर करवा लिए हैं। इनके ज़रिए इनके घरों में तवानाई की ज़रूरत पूरी हो जाती है। प्यारे बच्चों, कचरे के ज़रिए भी तवानाई हासिल की जाती है। आप लोगों ने रोज़ अपने घरों के सामने सुबह सुबह कचरे की गाड़ी को आते हुए देखा होगा। इसी तरह बड़े शहरों में बड़े पैमाने पर हर रोज़ कचरा जमा होता है। बड़े शहरों में कचरे का सफाया करना एक बड़ा मसला दिखाई देता है। यहाँ के कचरे की दर्जाबंदी करके हयाती कचरे का इस्तेमाल गैस पैदा करने के लिए किया जाता है। इस गैस से बिजली बनाई जाती है। इस अमल से शहर के कचरे के मसले पर मुस्तकबिल में बड़ी हद तक काबू पाया जा सकता है। नेज़ बिजली की पैदावार में शहर खुद कफील बन सकते हैं। हाँ प्यारे बच्चों, ये है जौहरी एटमी तवानाई। यूरेनियम, थोरियम जैसे मादनियात के जौहर को तोड़कर बड़े पैमाने पर तवानाई हासिल की जा सकती है।
اس کے لیے نہایت کم مقدار میں ان معدنیات کا استعمال کر کے بڑی مقدار میں توانائی پیدا کی جا سکتی ہے۔ ایسی توانائی کو جوہری توانائی کہتے ہیں۔ اب پڑھیں گے ہم عمل پر منحصر توانائی کے وسائل۔ آبی توانائی، بہتے پانی کے حرکی قوت سے حاصل ہوئی توانائی کو آبی توانائی کہتے ہیں۔ اس توانائی کا استعمال کر کے آبی بجلی تیار کی جاتی ہے۔ آبی توانائی سے ماحولیات کا نقصان نہیں ہوتا، نیز آبی بجلی تیار کرنے کے لیے جس پانی کا استعمال کیا جاتا ہے اسے دوبارہ کام میں لایا جا سکتا ہے، مثلاً پنجاب میں بھاکرا ننگل اور مہاراشٹر میں کوئنہ وغیرہ۔ اسی طرح ہمارے پربھنی شہر میں ایلدری ڈیم پر بھی آبی توانائی کا مرکز قائم کیا گیا ہے۔ ہوائی توانائی، اس توانائی کا استعمال انسان صدیوں سے کر رہا ہے، مثلاً بادبانی کشتی، لیکن ہوائی طاقت کا استعمال بجلی پیدا کرنے کے لیے نیا ہے۔ ہوائی توانائی حاصل کرنے کے لیے ہوا کی رفتار 40 تا 50 کلومیٹر فی گھنٹہ ہونا چاہیے۔ ہوا کی رفتار سے پون چکیوں کے پنکھے گھومنے لگتے ہیں اور حرکی توانائی پیدا کرتے ہیں۔ اس حرکی توانائی کو برقی توانائی میں تبدیل کیا جاتا ہے۔ شمسی توانائی، سورج سے ہمیں روشنی اور حرارت حاصل ہوتی ہے۔ شمسی توانائی کی شدت زمین پر سب سے زیادہ منطقہ حرارہ میں پائی جاتی ہے۔ اس کے متعلق ہم پڑھ چکے ہیں۔ بھارت جیسے منطقہ حرارہ والے ملک میں اس توانائی کا استعمال سب سے زیادہ ہو سکتا ہے۔ مثلاً مہاراشٹر کے ضلع دھولیا کے ساکری میں شمسی توانائی منصوبہ شمسی توانائی کے ذریعے کوکر، روشنی کے بلب، ہیٹر، موٹر گاڑی وغیرہ آلات چلائے جا سکتے ہیں۔ اسی طرح آج کل ہم بڑے بڑے مکانات کے اوپر شمسی توانائی کے ذریعے پانی گرم کرنے کا نظم بھی دیکھتے ہیں۔ بحری توانائی، سمندری موجوں اور مد و جزر کا شمار سمندری آبی حرکات میں ہوتا ہے۔ پانی کی یہ حرکات متواتر جاری رہتی ہیں۔ موجوں کی رفتار اور قوت کا استعمال کر کے بجلی تیار کرنے کی تکنیک اب عام ہو گئی ہے۔ یہاں بھی حرکی توانائی کو برقی توانائی میں تبدیل کیا جاتا ہے۔ عرضی حرارتی توانائی، گرم پانی کے چشمے انسان کے لیے ہمیشہ حیرت انگیز رہے، مثلاً انپ دیو، وجریشوری، منی کرن وغیرہ۔ زمین کی اندرونی حصے میں ہر 32 میٹر کی گہرائی میں 1 درجے سیلسیس حرارت بڑھتی ہے۔ اب زمین کے اندرونی حصے کی حرارت کا استعمال کر کے بجلی پیدا کرنے کے طریقے کو آسان طریقے سے انسان نے کھوج لیا ہے۔ اس عارضی حرارتی توانائی کا استعمال بجلی پیدا کرنے کے لیے کیا جا سکتا ہے۔ بھارت کی ریاست ہماچل پردیش کے منی کرن میں یہ منصوبہ ہے۔ پیارے بچوں، آج ہم نے توانائی کے وسائل کے بارے میں معلومات حاصل کی اور اسی طرح ہم نے دیکھا کہ کن کن ذرائع سے ہم توانائی حاصل کر سکتے ہیں۔